एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और अपने अपने कामों में मसरूफ़ होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। दोस्तों, आज की जो है वो वीडियो का पार्ट 3 है कि कलमे का मुअज़्ज़ा देखें और उस हिंदू बच्चे की कहानी कोशिश करेंगे कि आज कंप्लीट हो जाए, क्योंकि ये वीडियो का पार्ट 3 है। तो दोस्तों, इसको आखिर तक देखिएगा, वीडियो को विदाउट स्किपिंग के। आपको बहुत ज़्यादा कलमे के बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। ठीक हो गया। इस तरीके से दोस्तों, आपने क्या करना है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो को लाइक और शेयर कर लेना है और इस नियत से कर लेना है कि ये आपके लिए सदक़े जारिया बनने वाली है इंशाअल्लाह अज़ीज़। ठीक हो गया। अच्छा दोस्तों, अब शुरू करते हैं वीडियो का पार्ट 3। वीडियो में मैंने आखिर में लास्ट में आपको बताया था कि वो बच्चा जो है उसको वो पढ़ना शुरू कर दिया और वो इमाम साहब की ज़ेर तरबियत परवरिश पाने लगा और आहिस्ता आहिस्ता वो बड़ा होकर एक नौजवान बन गया और उसने तालीम का हुसूल करना शुरू कर दिया, किताबें पढ़नी शुरू की। पहले कुरान मजीद हिफ्ज़ किया, फिर वो आलिम बना, फिर वो मुफ्ती बना और बिला आखिर उसने किताबें लिखनी शुरू कर दी। फिर क्या हुआ दोस्तों, वो एक इतना बड़ा मुहद्दिस और इतना बड़ा क़ारी और मुफस्सिर कुरान इतना बड़ा बन गया कि दूर दूर तक वो फेमस हो गया। तो जब उसकी जो मशहूरियत थी, उसकी फेमसनेस जो थी, वो इतनी दूर तक पहुंची कि उसके गांव के कोई रिश्तेदार जो है उस कंट्री में आए जिस कंट्री में वो रह रहा था। पता चला कि वो जो है एक फ़लाँ जगह पे एक मस्जिद के इमाम है, एक आलिम है, एक नौजवान लड़का है जो बहुत खूबसूरत है और उसके चेहरे से ऐसा लगता है कि रोशनी का फव्वारा फूट रहा है और वो बहुत अच्छा है। तो वो भी अपने किसी मसले के सिलसिले में आए, उन्होंने उसको देखा और वो उसको पहचान नहीं सके। फिर क्या हुआ कि उन्होंने जा कर के जो है उस बच्चे की जो है यानी उस नौजवान की, अब तो वो बच्चा नहीं रहा, नौजवान था, उसकी जाके तारीफ़ अपने गांव में की। वो नौजवान जिसका गांव वो था, वो उस गांव से आए थे, वो जाकर के इंडिया वापस गए और उन्होंने जाकर के उसकी तारीफ़ की कि फ़लाँ फ़लाँ कंट्री में एक ऐसा नौजवान है जो इतना खूबसूरत है, उसकी आवाज़ इतनी खूबसूरत है, उसकी आवाज़ में इतनी दर्दमंदी है और जो है वो बहुत यानी कि नाइस पर्सन है। तो उसके घर वालों को भी मतलब ये मसला हुआ कि हमारा एक बच्चा है वो हमें छोड़ के चला गया और वो हमसे रूठ के चला गया और हमने उसको निकाल दिया और उसको जिला वतन कर दिया, उसको अपनी कंट्री से भी निकाल दिया। हम उसको ढूंढना चाहते हैं, तो हम चल के उससे मुलाकात करना चाहते हैं। ठीक हो गया। फिर क्या हुआ कि उसने कहा आप हमें उस नौजवान के पास ले कर के चलिए। तो उसके जो रिश्तेदार, उसके गांव वाले थे, वो आए थे, तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं आपको ले चलूँगा। फिर क्या हुआ, एक दिन उसके जो माँ बाप थे, बहन भाई थे और सब बहुत खुश खुश जो है वो वहाँ जाने के लिए तैयार हो गए कि अब हमारा जो बेटा है, हमारा भाई है, वो हमें मिलने वाला है और जो है वो हमारा क्या होगा कि हम जो है उससे मुलाकात कर लेंगे, उस नौजवान से बातचीत करके यकीनन वो हमें उससे मिलवा देगा और हमें उसका कोई सलूशन दे देगा। फिर क्या हुआ कि वो लोग सब मिल करके उस नौजवान के पास आए, यानी इस बच्चे के पास आए जो उनका ही अपना बच्चा था, जो अब के जवान हो चुका था और एक बड़ा आलिम और एक मुफ्ती और क़ारी, मुहद्दिस और मुफस्सिर बन चुका था। उसके वालिदैन उसके पास आए और उसके वालिदैन ने उसने बच्चे ने अपने वालिदैन को देखा, अपने बहन भाइयों को देखा और उसने जो है वो वालिदैन ने उसको देखा, तो वो उसको अपने बच्चे को जो है वो जो बच्चा था, वो जो आदमी मतलब बच्चा जो था, वो अपने वालिदैन को पहचान गया और वो उनसे कहने लगा कि उसको वो देख करके रोने लगा और उसने अपना तारुफ करवाया कि मैं वही नौजवान और वही बच्चा हूँ जिसको आपने अपने घर से निकाल दिया था क्योंकि मैंने मज़हब इस्लाम कबूल कर लिया था। तो उसके वालिदैन बड़े हैरान और शशदुर रह गए और वो उसका जो मतलब उससे बड़े मुतासर हुए, उसके बहन भाई, उसके गांव वाले, और ये सारी ख़बर जंगल की आग की तरह फैल गई और सब लोग जो है उनको पता चल गया कि फ़लाँ घराने से जो हिंदू घराना था, उन्होंने जो मुसलमान जो बच्चे को अपने निकाल दिया था, मुसलमान हो गया था,
تو آج وہ اس مقام پر ہے، آج وہ لوگ ملے۔ پھر اس کے والدین سے، اس نے اپنے والدین سے کہا آپ بھی جو ہے وہ اسلام قبول کر لیجئے، اپنے بہن بھائیوں کو اسلام کی دعوت دی، دین کی دعوت دی، لیکن پھر بھی وہ اڑے رہے اور انہوں نے کہا تم واپس ہمارے ساتھ گاؤں چلو۔ تو اس نے جانے سے انکار کر دیا، اس نے کہا میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتا، اور میں اب اس راستے سے، اس سفر سے، اس جرنی سے واپس نہیں پلٹ سکتا۔ میں تو آج سے 20 سال 25 سال پہلے جب نہیں پلٹا تو اب کیسے پلٹ سکوں، جبکہ اب کہ مجھے روشنی مل چکی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس روشنی سے مستفید ہوں۔ پھر اس کے والدین نے ایک شرط رکھی، انہوں نے کہا آخر اس کے اندر ایسا کیا ہے، یعنی کہ اس کیا مذہب میں ایسا کیا ہے کہ تم نے ایک اس کو کے خاطر تم نے اپنا ماں باپ، بہن بھائی، گھر بار، اپنا سکون، اپنا وطن، اپنا گاؤں سب کچھ چھوڑ دیا اور ابھی بھی تم دیوانے ہو؟ تو اس نے کہا کہ اپنے ماں باپ سے کہ اگر آپ ایک اس کلمے کو دیکھ لیں، یہ جو کلمہ ہے نا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو مجھے اپنے رب کی قسم، اس کے عزت و جلال کی قسم کہ تمام زمین اور آسمان کی چیز آپ ایک پلڑے میں رکھ دیں، اور ایک پلڑے کے اندر صرف یہ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ رکھ دیں، تو وہ کلمے کا ترازو کا پلڑا جھک جائے گا جس کے اندر یہ کلمے کا چھوٹا سا ٹکڑا رکھا ہوگا۔ تو اس کے ماں باپ بڑے حیران ہوئے کہ اچھا ایسے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ نے کہا آپ اس کا تجربہ کر کے دیکھ لیں، اور پھر وہ بچہ جو ہے وہ اپنے والدین کے ساتھ اپنے گھر گیا، اور والدین سے، بہن بھائیوں سے، اور سارا گاؤں جمع ہو گیا، اور اس نے سب کے سامنے ترازو کے ایک پلڑے میں پورے گھر کا ساز و سامان رکھ دیا، اور پھر دوسرے کلمے میں ایک پرچے، دوسرے پلڑے کے اندر ایک پرچے کے اوپر اس نے یہ کلمہ لکھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور یہ پلڑے کے ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دیا۔ تو اللہ کے حکم سے ترازو کا وہ پلڑا اٹھ گیا جس کے اندر یہ کلمہ لکھا تھا۔ تو تمام گاؤں والے، اس کے والدین، اس کے بہن بھائی سب حیران اور ششدر رہ گئے، اور سب بالکل منہ میں انگلیاں دے لی کہ یہ کیا معجزہ ہے اور یہ کیا کمال ہے کہ ایک پلڑے میں اتنا چھوٹا سا کاغذ کا ایک ٹکڑا رکھا ہے، اور اس کے اوپر یہ ایک چھوٹا سا ایک لائن لکھی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ دوسرے میں پورے گھر کا ساز و سامان رکھا ہوا ہے، اور وہ والا پلڑا جو ہے وہ جھک گیا اور وہ والا پلڑا اڑ گیا۔ تو پھر وہ جو ہے اس کے والدین اور اس کے گھر والے دیکھ کر کے بہت متاثر ہوئے، لیکن پھر بھی اس کے والدین جو ہے وہ اسلام نہیں لائے، لیکن گاؤں والے باقی سب لوگ جو ہے وہ یہ دیکھ کر کے مسلمان ہو گئے، اور انہوں نے اس کے ہاتھ پر کلمہ پڑھ لیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم بھی مسلمان ہونا چاہتے ہیں، ہم بھی اس روشنی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں جس روشنی سے آج تم مستفید ہو رہے ہو، جس روشنی سے آج تم اس مقام پہ پہنچے ہو، ہم بھی اس کلمے کا استفادہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور گاؤں کے بہت سارے لوگ، اور پورا اس کا گاؤں آدھے سے زیادہ مسلمان ہو گیا، اس کے ہاتھ پر کلمہ پڑھ لیا اور بیعت ہو گیا۔ تو یہ تھا دوستوں کلمے کی فضیلت، اور یہ تھا کلمے کا معجزہ کہ کلمے کی معجزے کی برکت سے وہ پورا گھر کا ساز و سامان ایک پلڑے میں تھا، اور دوسرے پلڑے میں کاغذ کے یہ چھوٹے سے ٹکڑے پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا، اور اللہ کے حکم سے یہ پلڑا اڑ گیا، اور یہ باقی سارو سامان کا پلڑا جھک گیا۔ تو بالآخر اتنے سارے لوگ جو کہ کٹر قسم کے اپنے مذہب کے فالوور تھے، وہ سب مسلمان ہو گئے اس معجزے کو دیکھ کے۔ تو آپ بھی دیکھیں کلمے کی کیا برکات ہیں، اس کے بارے میں نیکسٹ انشاءاللہ العزیز کل آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ اپنی زندگی میں اس کلمے کو پڑھ لیتے ہیں ایک فکس کوانٹیٹی میں، تو اس کے بارے میں کل ایک اور نوجوان کا قصہ سناؤں گی جو اہل کشف میں سے تھا، اور کس طریقے سے اس نے جو ہے اس کلمے کے ذریعے جو ہے اللہ تعالیٰ نے جہنم سے برات کا وعدہ کیا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔